اس वक्त मेरे भाइयों इस कायनात के अंदर सिर्फ जो हमारी ये गैलेक्सी है ना, मिल्की वे एक गैलेक्सी, इसके अंदर 300 अरब सूरज दरियाफ्त हो चुके हैं। 300 बिलियन, 1 बिलियन इतना बड़ा फिगर है कि अगर एक शख्स 24 घंटे सिर्फ गिनती गिनता रहे ना और कोई काम ना करे, 25 से 30 साल लग जाते हैं 1 अरब की गिनती पूरी करने के लिए। आप जाके कैलकुलेटर पे खुद हिसाब कर लें, यानी 24 घंटे में 86,400 सेकंड होते हैं। तो आप हर सेकंड में भी गिनती गिनना शुरू करें तो तब भी आप 1 लाख तक नहीं गिनती गिन सकते, 24 घंटे कोई काम भी ना करें। इस तरीके से आप गिनते रहे और कोई काम ना करें तो सर 1 अरब को पूरा करने के लिए 25 से 30 साल चाहिए। और इसमें आप जरा देखेंगे जिन लोगों के घरों से अरबों रुपया निकल रहा होता है, उसका मतलब यह है कि वो अगर लाख रुपया रोज का खर्च करे ना तो 25 से 30 साल तक भी ये खत्म नहीं होने का। रोज का लाख रुपया, महीने का नहीं सर, रोज का। और यहां अरबों निकल होते हैं लोगों के पास, अरबों के एसेट्स हैं। तो ये अरब इतना बड़ा फिगर है, ये 1 अरब की बात हो रही है। 300 अरब सूरज है इसके साथ के, और ये सबसे छोटा सूरज है सर, जिसके अंदर हर सेकंड में 50 करोड़ एटॉमिक बम के बराबर एनर्जी रिलीज हो रही है। और 8 से नहीं सर, 15 अरब साल से, 15 अरब साल से इसका फ्यूल कौन पूरा कर रहा है? एक सूरज। और इस तरह के 300 अरब सूरज और हैं हमारी इस एक गैलेक्सी में, और ये एक गैलेक्सी है मिल्की वे। इस तरह की 250 अरब गैलेक्सीज और हैं। साइंटिस्ट कहते हैं कि इतना बड़ा फिगर है कि दुनिया में समुद्र के किनारे पे जितने रेत के जर्रे हैं ना, उनसे ज्यादा स्टार्स और प्लैनेट्स इस कायनात के अंदर मौजूद है। सर ये इतनी बड़ी कायनात, ये जन्नतियों को डिस्ट्रीब्यूट होनी है ना सर। वो जो बुखारी मुस्लिम में आता है ना कि एक जन्नती सिर्फ अपने से ऊपर एक दर्जे वाले जन्नती को, यानी एक बंदे ने 1 लाख दफा सुभान अल्लाह पढ़ी थी, दूसरे ने 1 लाख और 1 दफा, इतने फर्क वाले को इस तरह देखेगा जैसे तुम सितारों को देखते हो, इतना ह्यूज डिफरेंस होगा। और ये सर गैलेक्सी सिर्फ बना नहीं दी है, ये एक्सपेंडिंग यूनिवर्स है। आइंस्टाइन ने इसके ऊपर भी बात की, सूरह ज़ारियात में अगली दफा आ भी जाएगा कि हमने इस कायनात को पैदा किया और हम इसे वुसअत दे रहे हैं और मुसलसल फैल रही है। ये अल्लाह ताला ने कमाल, यानी उसकी हिकमत है। यानी ये तो मैं सिर्फ आपको इसकी एक्सपेंशन की बात कर रहा हूं। अगर आप दूसरी तरफ आना शुरू कर दें तो वहां भी आप एक सुई की जो नोक है ना, उसके ऊपर अरबों एटम्स आ जाते हैं एक सुई की नोक के ऊपर। अब वो एटम के अंदर आप जाना शुरू कर दें तो वो तो खत्म ना होने वाली बात है। इतनी बड़ी कायनात बनाई और फिर उसमें एक मिरेकल प्लैनेट रख दिया, जमीन, जहां पे जिंदगी है। दिस अर्थ इज अ मिरेकल प्लैनेट इन दिस यूनिवर्स। और वो जो अल्लाह ताला फरमाया ना कि वल अर्द मददनाहा, हमने जमीन को फैला दिया, व अलकैना फीहा रवासिया, इसमें बड़े बड़े पहाड़ रख दिए, यानी ये डोलना ना शुरू करते, इसको इसकी बैलेंसिंग की है, डायनामिक बैलेंसिंग। जैसे व्हील घूमता है ना, उसमें आप मैस ऐड करके डायनामिक बैलेंसिंग करते हैं। जमीन की डायनामिक बैलेंसिंग, क्योंकि जमीन 4 मोशंस तो ले रही है, बड़ी बड़ी उसकी 4 मोशंस हैं। एक तो वो हर वक्त अपने महवर के गिर्द घूम रही है, हर सेकंड में आधा किलोमीटर, एक सेकंड के अंदर आधा किलोमीटर, जिसकी वजह से 24 घंटे के अंदर हमारा दिन रात मुकम्मल होता है। फिर इसकी एक और मोशन है जो सूरज के गिर्द है, वो हर सेकंड में 30 किलोमीटर है सर, सेकंड में 30 किलोमीटर, सेकंड नहीं तुम समझो लाहौर पहुंच चुके हो एक सेकंड में। और ये इसी मोशन की वजह से 365 दिनों में ये सूरज के गिर्द अपना चक्कर मुकम्मल करती है। तो हमारा एक साल 365 दिन का, 30 किलोमीटर फी सेकंड की रफ्तार। हमें तो कोई महसूस नहीं हो रहा, क्योंकि अल्लाह ने जमीन को बिछौना बना दिया ना। इसका मतलब नहीं कि जमीन चौकोर है, मुराद ये इसे रहने के काबिल बनाया है, क्योंकि हर सेकंड में 2 ज़लज़ले आते हैं जमीन के ऊपर, लेकिन उनका एम्पलीट्यूड कम होता है, वो बढ़ जाए तो इंसानियत तबाह हो जाए। अल्लाह ताला ने उसे कंट्रोल रखा। ये तो 2 बड़ी बड़ी मोशंस हैं। इसके अलावा भी उसकी एक साइनोसाइडल वेव के अंदर भी उसकी एक मोशन है। वो अब आप लोगों को चीजें समझ नहीं आएगी, आप जाके यूट्यूब के ऊपर देख लें तो आपको फिजिकली वो सारी मूवमेंट्स भी समझा देंगे ये इन मोशंस के साथ। फिर इसकी चौथी मोशन पूरे निज़ाम शमसी के साथ, सूरज जो है वो पिछले 15 अरब साल से एक स्टार वेगा है उसकी तरफ ट्रैवल कर रहा है। और सर वो रफ्तार तो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते, 200 किलोमीटर फी सेकंड, यानी 5 दफा गिनती गिनने में वो यहां से कराची तक का फासला तय हो चुका। और ये पूरे का पूरा निज़ाम शमसी जो है वो ट्रैवल कर रहा है। और इस तरह के 300 अरब निज़ाम शमसी है इस गैलेक्सी में, और ये एक गैलेक्सी है। और इस तरह की फिर 250 अरब गैलेक्सी। तो जनाब 5 मरले मकान रोंदे रहो बैठ के, अल्लाह की कायनात कितनी बड़ी है। अब आपको बुखारी मुस्लिम की हदीस समझ आएगी कि जो सबसे आखिर में दोज़ख से निकाल के इंसान जन्नत में लेके जाया जाएगा ना, जिसके बाद कोई जन्नत में नहीं जाएगा, लाखों साल अज़ाब भुगत के, उसको अल्लाह ताला मांगेगा तुझे इस जमीन से 10 गुना बड़ी जन्नत दे रहा हूं, 10 जमीनों के बराबर। तो अल्लाह के लिए कोई मसला है? तुम 10 मरले के प्लाट की गल कर दो, इस यानी ये जमीन जिसका सरकमफ्रेंस 40,000 किलोमीटर है, इससे 10 गुना बड़ी जन्नत, 10 जमीनें मिलनी है उस बंदे को जिसने सबसे आखिर में जाना है। सर तुसी तो जो कुछ भी है महबूब की उम्मत से है, ਤੁਹਾਡੀ नहीं गल हो रही, ठीक है? तुसी तो कहते हो पहले फेरे ही पहुंच जाना है इंशाअल्लाह ताला, बगैर हिसाब किताब के अल्लाह ताला बख्शते। अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। बुखारी मुस्लिम हदीस में अपने बंदे के गुमान के करीब हूं, लेकिन अमाल भी वैसे हो। ज़ाहिर है कुरान में जो धमकियां आई है नाफरमानों के लिए, वो तो अल्लाह ने झूठी नहीं करनी ना, तो ये ताबे फरमान लोगों के लिए बिला हिसाब किताब। तो इस जमीन के ऊपर अल्लाह ताला ने फिर इस मिरेकल प्लैनेट के ऊपर इंसान, तो खैर इंसान पे गुफ्तगू वो तो ना खत्म होने वाली है, सिर्फ 20 लाख स्पीशीज सिर्फ इस रूए अर्ज पे, 20 लाख। यानी अगर आप गिनना शुरू कर देना, इंसान, घोड़ा, गधा, खच्चर, चील, कौवा, मुर्गी, इस तरह अगर आप गिनना शुरू करें जानवरों की और नबातात की यानी दरख्तों की, 20 लाख स्पीशीज। और हर स्पीशीज जो है ना उसकी फिर आगे अरबों खरबों में तादाद है। सिर्फ इंसान ही आप देख लें 7-8 अरब है, ये तो बहुत थोड़े हैं। जमीन पे जो इंसेक्ट्स है ना जी, इंसेक्ट्स, कीड़े मकोड़े, इनकी तादाद इतनी ज्यादा है कि जमीन पे जो इस वक्त 7 या 8 अरब इंसान है ना, हर इंसान को 20 करोड़ कीड़े दे दिए जाए। 20 करोड़ इनके, 20 करोड़ इनके, एक बंदे को। सर अरब आपने ज़हन में रखना कितना बड़ा फिगर है, और 7 अरब इंसान है, और हर अरब में से हर बंदे को 20-20 करोड़ दे दिया जाए, तब भी जमीन पे कीड़े ज्यादा हैं। ये सिर्फ कीड़ों की तादाद है। ये यानी मैं अभी आपसे यानी परिंदों की और मुर्गियों की और बाकी जो जानदार हैं उनकी तो बात ही नहीं कर रहा हूं। साइंटिस्ट कहते हैं 1 स्क्वायर इंच भी ऐसा नहीं है इस कायनात, इस जमीन के अंदर जिधर कोई जिंदा मखलूक आबाद ना हो। 1 स्क्वायर इंच भी, यानी हवा में भी ये जो अगर आप 1 स्क्वायर इंच बनाए, इधर भी मखलूकात हैं। हमारी ये खाल के ऊपर 1 स्क्वायर इंच के अंदर हजारों बैक्टीरिया हैं जो इस खुराक पे पल रहे हैं। हमारे मैदे के अंदर बैक्टीरिया मौजूद है, हर चीज से वो खुराक, यानी अल्लाह ताला ने उनके लिए खुराक का सिलसिला रखा। आप जरा नेशनल ज्योग्राफिक पे जाके डिस्कवरी चैनल के ऊपर और एनिमल प्लैनेट के ऊपर देखें तो आपको पता चलेगा कि कितना मुहकम निजाम है अल्लाह
تعالیٰ کا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری مخلوقات پیدا فرمائی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک جملے میں بیان کر دیا. والارض مددناها والقینا فیہا رواسیا وانبتنا فیہا من کل زوج بہیج. ہر رونق افروز چیز جوڑوں کی شکل میں پیدا کر دی. ایون نباتات کے اندر بھی جوڑے موجود ہیں, جیسے جانداروں میں جوڑے ہیں نا, میل اور فیمیل, نباتات میں پودوں میں بھی جوڑے موجود ہیں. یعنی ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے جوڑوں کی شکل میں پیدا فرمایا. اور یہ جو انسان ہے نا سر, یہ تو ایک کریشن کا کلائمیکس ہے. صرف انسان جو ہے نا اس کو اگر کنسیڈر کرنا شروع کرے تو انسان پریشان ہو جاتا ہے. یہ اللہ نے کیا مخلوق پیدا کر دی. سر لوگ کہتے ہیں نا وائرس بڑا خطرناک ہے, بیکٹیریا سب سے خطرناک وائرس جو ہے نا یہ انسان ہے, اس سے خطرناک کوئی بیکٹیریا نہیں ہے. ہزاروں وائرسز اور بیکٹیریاز جو ہے نا وہ روزانہ انسان کے ہاتھوں مر جاتے ہیں, لاکھوں, جو ہمارا امیونٹی سسٹم ہے. ادروائز تو یہاں آئے دن جناب وبائیں پھیلی ہوں, انسان ماری جائیں. ہمارے اندر اللہ نے ایسا سسٹم رکھ دیا ہے کہ جب وائرسز یا بیکٹیریا جاتے ہیں وہ تو کبھی کبھار انسان بیمار ہوتا ہے نا, ورنہ یہ تو جا رہے تو روزانہ تھوک کے حساب سے وہ سسٹم اس کی مخالفت کرتا ہے, ان کو مار دیتا ہے. یہ میدا دیکھ لیں کیا چیز ہے, گوشت کی چیز بنائی ہے, آپ اس میں جناب بوٹی ڈال دیں وہ بھی ہضم ہو کے نکل جاتی ہے, آپ سبزی ڈال دیں وہ بھی ہضم ہو کے نکل, ایسا تذاب کا سسٹم رکھا ہے اور سب کچھ ہضم ہو جاتا ہے, سب کچھ. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ایسا مینج کیا ہے. اب یہ صرف دل کو دیکھ لیں آپ, 1,00,000 دفعہ روزانہ سب دھڑک رہا ہے, 1,00,000 دفعہ روزانہ بغیر کسی بیٹری کے, اور خالی دھڑک نہیں رہا سر, 10,000 لیٹر خون پمپ کر رہا ہے پورے جسم کے اندر. یہ کوئی یو پی ایس بھی نہیں کام کر سکتا, ایک بندے کا دل نہیں چلایا جا سکتا. اتنا خرچ, یہ وینٹیلیٹر پہ دیکھیں نا کتنا خرچہ ہوتا ہے, روزانہ کا 1,00,000 1,50,000 روپے لے رہے ہوتے ہیں. اس میں بندہ زندہ نہیں رہتا, صرف دل کو مصنوعی طور پہ چلا رہے ہوتے ہیں. میڈیکلی اس کی موت ہو چکی ہوتی ہے. اور جسم میں نسوں کی جو لینتھ ہے نا سر وہ اتنی زیادہ ہے کہ ایک انسان کی اگر نسیں جوڑی جائے نا تو زمین کے 2.5 چکر لگ سکتے ہیں. جی 1,00,000 کلومیٹر بنتا ہے. یعنی صرف میری نسیں ایسے جوڑی جائے نا تو 40,000 سرکمفرنس ہے زمین کا. یعنی زمین پہ آپ یہاں سے چلیں اور گول پورا چکر کاٹ کے یہاں ہے تو 40,000 کلومیٹر ہے. 2 چکر 2.5 چکر کاٹے جائیں گے ایک بندے کی نسوں کو جوڑنے, اور یہ ساری نسوں کے اندر خون جاتا ہے. اور سر یہ تو بھی صرف نسیں ہیں, یہ نسوں میں جو خون جاتا ہے نا یہ آگے پھر ہمارے جسم کے سیلز تک پہنچتا ہے. اور سر سیلز کی تعداد جو ہے نا وہ لاکھوں میں نہیں ہے, وہ کروڑوں میں بھی نہیں ہے سر, وہ اربوں میں بھی نہیں ہے. 100 ٹریلین سیلز ہر بندے میں موجود ہے. 1 ٹریلین جو ہے نا وہ 1000 ارب کے برابر ہوتا ہے. اور ارب تو میں نے آپ کو بتا دیا کیا ہے, کڈنی خطرناک شے ہے ارب. 1000 ارب ہو تو 1 ٹریلین بنتا ہے. تو 100 ٹریلین سیلز ہر بندے کے اندر موجود ہے, ایک ایک بندے. ان کے اندر آکسیجن جاتی ہے, اس کی ڈویژن ہوتی ہے, اور اگر یہ خلیوں کی ریپروڈکشن ڈسٹرب ہو جائے تو کینسر بن جائے. سر ایک انسان کے 100 ٹریلین سیلز ان کے اوپر کنٹرول کر سکتا ہے کہ یہ صحیح سے کام کریں. پوری دنیا کے انسان مل کے بھی خلیت کا حساب رکھ سکتے ہیں ایک بندے سے. تو کس نے حساب رکھا؟ اللہ. 100 ٹریلین سیلز. اور سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ اتنا بڑا فگر ہے کہ اگر انگلینڈ جیسے 30 ملک ہو, کتنے 30 ملک انگلینڈ جیسے, اور 30 کے 30 صرف درخت ہی اگے ہوئے ہیں اس کے اوپر, ان درختوں کے جتنے پتے ہوں گے نا وہ 100 ٹریلین سیلز بنتے ہیں جو ایک بندے کے اندر اللہ نے رکھ دیا. اور سر یہ سیلز آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ کوئی اینٹ یا بجری ہے, ایک ایک سیل جو ہے نا اس کے اندر پورا ایک پاور سسٹم ہے. ایک اگر سیل بنانا پڑ جائے نیو یارک سٹی جتنی جگہ چاہیے اس کے اندر جتنے سسٹم ہے. جی زندگی کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا, زندگی تو کوئی ڈال ہی نہیں سکتا, اس کے اندر جو سسٹمز لگے ہوئے ساری کی ساری چیز. اور یہ ایک انسان کی بات ہو رہی ہے سر, ایک انسان کی, اور یہ صرف سیلز کی بات ہو رہی ہے. ابھی یہ نہیں بتایا جا رہا کہ وہ سیلز کیسے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کن سیلز نے آنکھیں بننا ہے, کس نے گردے بننے ہیں. یہ سیلز تو ایک جیسے ہی ہیں. یہ کون ڈیسائیڈ کرتا ہے ماں کے پیٹ کے اندر کہ یہ جو ایک گوشت کا لوتھڑا ہے اس نے کچھ سے ڈیسیژن کرنا ہے کہ اس نے اتنے سیلز نے مل کے گردہ بنا دینا, اور سر گردہ اس کا بھی فنکشن بھی بنانا ہے سر, خالی گردہ نہیں بنانا, اس نے دل بنا دینا ہے. اور سائنٹسٹ کہتے ہیں یہ آنکھیں تو سمجھ سے باہر ہیں کہ اس کے اندر تو شیشہ ہے, گوشت میں کوئی ایسی چیز نہیں جو شیشہ بنا دے, شیشہ بھی بن جاتا ہے. اور خالی بنتا نہیں ہے, اس کے اندر بنائی ہے. صرف آنکھ میں بولوں نا میرے بھائی 1 گھنٹہ چاہیے, یہ آنکھ کیا چیز بنا دی اللہ نے. پھر پھیپڑے ہیں, گردے ہیں, جگر ہے, ایک ایک بندے کی چیزیں کنسیڈر کریں تو انسان یہ میریکل ہے. یعنی انسان خود بہت, یہی تو اللہ نے فرمایا سنورہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم, ان قریب زمین و آسمان میں اور تمہاری جانوں میں ایسی نشانیاں دکھائیں گے تم چیخ اٹھو گے کہ اللہ حق ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا تبصرۃ و ذکریٰ لکل عبد منیب. یہ ساری چیزیں میں صرف سجھانے کے لیے بیان کر رہا ہوں اور نصیحت کے لیے, لیکن ان لوگوں کے لیے جو عبد منیب ہوں گے, جو رجوع لانے والے ہیں. رجوع لانے والے بندے کے لیے تو ایک دلیل بھی بہت ہے, لیکن جو ڈھیٹ ہے اس کو آپ 1000 باتیں بتائیں اس کے اوپر بے اثر رہیں گے. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور ہم نے آسمان سے پانی کو نازل کیا, مبارکہ بابرکت. فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ, اور اس کے ذریعے ہم نے نباتات اگائے زمین سے, باغات بھی اور اناج بھی جن کو کاٹ لیا جاتا ہے. 2 قسم کے اناج اگ رہے ہیں نا, ایک تو درخت ہے کہ درخت کے اوپر سے آپ پھل توڑ لیتے ہیں, درخت اپنی جگہ پہ رہتا ہے, اور دوسری وہ اناج ہے جو آپ کھیتی کی طرح کاٹ لیتے ہیں مکملی, جیسے کہ گندم ہے, پوری کھیتی کاٹ لیتے ہیں. یہ تو نہیں ہوتا کہ دانے اتارتے ہیں آپ اور پھر اگلی دفعہ اسی ٹہنیوں کے اوپر اور دانے اگائیں. مصیبت پہ اللہ نے بتایا اڈا کا سائز ہے, زیر اندازہ کریں اگر یہ آپ کو دانے اتارنے پڑ جاتے ہیں کتنی بڑی مصیبت بن جاتی. تو اسے کہ پوری کھیتی اڑا دو, اگلی بار پھر اگا دوں گا. آم کا درخت 8 سال میں اس قابل ہوتا ہے کہ آم دے, یعنی لگانے کے بعد. اگر اناج بھی آپ اگاتے اور 8 سال کے بعد اس کے اوپر گندم کے دانے لگنے شروع ہوتے تو کسی کا دماغ خراب تھا کہ وہ اس کو ختم کرتا, تو لوگ تو مر جاتے بھوکے, کیونکہ پھر دوبارہ اگر بوئیں گے پھر 8 سال بعد اتریں گے. اگر آپ کو ایک دانہ اتارنا پڑ جاتا گندم کے اوپر سے تو مصیبت بن جانی تھی. تو اللہ فرماتا ہے ہم نے نباتات ایسے بنائے ہیں جن کے اوپر یعنی پودوں سے فروٹ اتار لیتے ہیں, اور بعض کھیتیاں ہیں کاٹنے والی. والنخل باسقات لها طلع نضید, اور کھجور کے لمبے لمبے درخت ہیں جن کے اوپر گنے ہوئے پھل گچھوں کی شکل میں رکھے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں جناب وہ کتنا اونچا ہوتا ہے وہ درخت اس کا کھجور کا, اس کے اوپر جا کے کھجوریں ہیں, اور پھر کس طرح لوکیٹ ہوئی ہوئی ہیں. یعنی وہ اگر اتار دیجیے نا دوبارہ ان جگہوں پہ الفی سے آپ لگانا شروع کریں تو آپ کے کتنے دن لگ جائے. کس طریقے سے ان کو مینج کیا ہوتا ہے, یعنی گچھے کی فارم میں ہوتا ہے نا, یہ الٹ اپ تو نہیں پڑی ہوتی, ہر ایک کی لینتھ ڈفرنٹ ہوتی ہے تبھی وہ گچھا بنتا ہے نا, ادروائز ایک جیسی ہو تو گچھا اس طریقے سے بن نہیں سکتا. تو اللہ تعالیٰ گچھوں کی شکل میں کھجور. یہ صرف کھجور کی ابھی صرف فزیکل اپیئرنس کی بات ہو رہی ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ ڈسکس ہی نہیں کر رہا کہ اس کے اندر ذائقہ جو رکھ دیا ہوا ہے سر, اور پھر اس کے اندر سے جو کھجور کے اندر سے گٹھلی نکلنی ہے اسے ایک اور درخت بن جانا ہے. سر ایک بیج کے اندر اتنا ڈیٹا موجود ہے کہ جتنی انسانی تاریخ میں کتابیں لکھی گئی ہیں. یہ سیڈ خود اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا معجزہ ہے. ایک بیج آپ زمین میں بوتے ہیں تو 6 ارب گنا بڑا درخت بن جاتا ہے, اور ارب تو آپ کو پتا ہے کتنا ہوتا ہے, 6 ارب گنا بڑا درخت اس ایک بیج. اور یہ بیج تو آپ کو صرف نظر آ رہا ہے نا, زمین و آسمان کی ساری مخلوقات مل کے ایک بیج نہیں بنا سکتے.
एक बीज नहीं बन सकता। आपको तो ये बेकदर नजर आ रहा है, लेकिन सर इस बीज के अंदर वो डाटा है, एक एक चीज प्रोग्राम है कि इससे जो दरख्त बनना है उसके पत्तों का कलर क्या होगा, उसके तने का साइज क्या होगा, इससे फ्रूट कौन सा उगना है, उस फ्रूट के पकने की टाइमिंग क्या होगी, एक एक जो डाटा है ना वो ये हार्ड डिस्क, ये बीज है। और सर आपने तरबूज कभी काटा है, उसके अंदर कितने बीज निकलते हैं? अमरूद खाया है, कितने बीज निकलते हैं? एक एक बीज के अंदर करोड़ों अमरूदों का डाटा मौजूद है। जाहिर है कि जी आप एक बीज को बोएंगे तो एक और दरख्त निकल आएगा सर, उसके साथ सैकड़ों हजारों अमरूद लगेंगे, एक दफा नहीं आप तोड़ेंगे अगले सीजन में फिर लग जाएंगे। वो निकला किससे हुआ है? एक बीज से। और वो एक बीज खुद उन हजारों बीजों में से है जो एक अमरूद से निकलते हैं। एक अमरूद ही जो है अनबिलीवेबल चीज है। मैं तो यकीन करें जब ये तरबूज काटता हूं मैं परेशान हो जाता हूं कि कहां बीच में एडजस्ट किए हैं बीज। और ये जो तरबूज आप काट रहे हैं सर, ये आप अरबों तरबूज काट रहे हैं, क्योंकि हर बीज के अंदर एक तरबूज है। और वो जो उस बीज से तरबूज निकलेगा उसके अंदर कितने आगे बीज होंगे, और उन बीजों को बोएंगे तो उनसे आगे कितने तरबूज निकलेंगे। और अब कोई बेवकूफ होगा ना जो कि ये खुद ब खुद हो रहा है, अगर कोई कहता है खुद ब खुद हो रहा है तो आप करके बता दें। हम आपसे कहते हैं कि आप बीज बना दें, हमें बीज बना के बता दें। इससे भी आसान क्वेश्चन देते हैं आपको, बीज तो नहीं आप बना सकते, हम आपको अंडा देते हैं तोड़ के, आप उससे चूजा बना के बता। अंडा तो बनाने का आपको कह ही नहीं सकते ना जनाब, वो तो आपको भी पता है। जमीन और आसमान की सारी मखलूकात मिलकर एक अंडा नहीं बना सकती। और मुझे अगर आप बताएं कि अगर किसी शख्स को ये ना पता हो कि चूजा अंडे से निकलता है, आप उसके सामने उल्टे भी लटक जाए ना, वो मानने के लिए तैयार नहीं होगा। यार इसमें से कैसे चूजा निकल सकता है? उसका तो पूरा सिस्टम है, उसकी तो एक पूरी एरोफाइल स्ट्रक्चर है उसके परों की, उसके अंदर पूरा एक खाने पीने का निजाम है, वो पूरी एक जिंदगी है। इस लेसदार मादे से बनती है, अंदर जाके कौन बना देता है? कोई मानने के लिए तैयार नहीं होगा। इसलिए मैं एक जुमला बोलता हूं कि इस कायनात में जो कुछ हो रहा है ना वो मौजूदा है, जो कुछ हो रहा है, लेकिन चंद मुर्जात के हम आदी हो चुके हैं, इसलिए हमें मुर्जे लगते नहीं है। सर मुर्दे के जिंदा होने से बड़ा मुर्जा है अंडे में से चूजे का निकलना। वो मुर्दा जिंदा हो जाए लोग कहेंगे ये बहुत बड़ा मुर्जा हो गया, इसलिए हम आदी नहीं है। सर इससे बड़ा मुर्जा अंडे में से चूजा निकलना है, उसके अंदर तो कोई ऐसी चीज मौजूद नहीं है, कौन निकाल रहा है? और सर ये एक अंडा नहीं है, खरबों अंडे हैं, मुर्गियों के अंडे, चीलों के अंडे, कबूतरों के अंडे, तोतों के अंडे, ये तो ना खत्म होने। इवन ये मक्खियां आपकी जितनी निकल रही है शरातुल अर्थ, ये सब अंडों में से निकलती है। ये ड्रैगन फ्लाई जिसका मैं अक्सर जिक्र करता हूं, जिसके ऊपर इन्होंने शनौक हेलीकॉप्टर बनाया है, वो जिसके 4 पर होते हैं, जिसे हम पंजाबी में हेलीकॉप्टर कहते हैं। सर ये एक बाल पॉइंट के नुक्ते जितना अंडा है जिससे वो निकल रही है, और उसके एक ढेले के अंदर ना 25,000 आंखें होती हैं एक ढेले में, और वो उसकी आंख कितनी सी थी होगी आप देख लें, और वो पूरे कोऑर्डिनेट्स अपने लोकेट करती है। आपके हेलीकॉप्टर और जहाजों को तो लैंड करने के लिए जगह चाहिए, और अल्लाह ने जो बनाए हुए हैं, चिड़िया को आपने कभी देखा है? उसको लैंडिंग के लिए कोई जगह तलाश करनी पड़ती है, कोई जगह साफ करवानी पड़ती है, जिधर से उठे जहाज मर्जी जाके लैंड कर ले। और हमारे जहाजों में तो हमें फ्यूल डालना पड़ता है सर, चिड़िया में आपको नहीं फ्यूल डालना पड़ता, वो खुद अपना फ्यूल लेती है। परिंदे आए हुए साइबेरिया से इधर 10,000 किलोमीटर का सफर, कितना सर? बोइंग 747 में एक दफा टैंकी फुल करे ना, वो भी 8,000 किलोमीटर उड़ता है इंजनों के साथ। और ये नाजुक सा परिंदा जिसको आप सुरखाब के पर सुना भी है, सुरखाब आप देख ले कितना सा, इतना सा परिंदा होता है अगर पर फैलाए तो, और वो उन परों में वो ताकत, बिल्कुल नाजुक से पर है सर। 10,000 किलोमीटर उड़ के आता है बगैर खाए पिए जी, स्टेज है कोई नहीं। और तवक्कुल देखें समुद्र के ऊपर से उड़ के आता है जहां वो लैंड भी नहीं कर सकता, और उसको अपने अल्लाह के ऊपर कितना इत्मीनान है कि यहां पहुंचता है वो बगैर खाए पिए। और वो नींद की कंडीशन में भी, यानी वो जिसको पंजाबी कहना जागो मीटी रहता है, वो उड़ता रहता है, उसके पर चलते रहते हैं, वो अपनी नींद भी हवा के अंदर पूरी करता है। 10,000 किलोमीटर का सफर करके आते हैं यहाँ पे, और क्योंकि वहां ज्यादा सर्दी होती है ना, ये भी उनको पढ़ाया हुआ है अल्लाह ने जनाब कि सर्दी ज्यादा होगी, चलो सब कॉन्टिनेंट। फिर यहाँ पे हमारे जो शिकारी लोग हैं कुछ शिकार करते हैं ज्यादातर, तो वो बच जाते हैं। फिर वो जब मौसम जब सही होता है वो वापस भी रशिया चले जाते हैं। ये सर मैं सिर्फ एक स्पीशीज की बात कर रहा हूँ, तितलियां हैं वो भी मिलियंस की तादाद में। आप अगर एक यूट्यूब के ऊपर आप ये नेशनल ज्योग्राफी वालों का प्रोग्राम देखें ना, मेगा माइग्रेशंस के नाम से बड़ी बड़ी जो यानी हिजरतें होती हैं जानवरों की, कहां से कहां तक जाते हैं, बंदा हैरान होता है। ये हाथी जनाब जो आपको बिल्कुल सीधा सा नजर आ रहा है, ये सिर्फ पांव मार के ना जमीन पे 40 किलोमीटर दूर कम्युनिकेशन कर लेता है दूसरे हाथी के साथ। सर मैं थे 40 किलोमीटर बगैर मोबाइल फोन के। और ये जो उकाब है कई किलोमीटर से ना एक कीड़ा भी जमीन के ऊपर देख लेता है सर, और वो शिकार करता है, अल्लाह ने उसको सिखा दिया। फिर अगर मछलियों की तरफ जाए तो बंदा परेशान हो जाता है। क्या एक गोश्त के एक लोथड़े के अंदर अल्लाह ने क्या उनके अंदर पूरी चीजें फिट कर दी हुई है, समुद्र के अंदर कोई मतलब इंडिकेटर्स तो नहीं लगे हुए कि ये मशरिक है, ये मगरिब है, शिमाल है, जनूब है। उनके दिमाग में कंपास लगी हुई है। ये साइमन मछलियां कहां से चलती हैं, कहां तक वापस पहुंचती, किधर समुद्र में ट्रैवल करती हैं, अपोजिटली फिर पहुंच भी जाती है। एक लादा से एक टॉपिक है सर, ये आप नेशनल ज्योग्राफिक देखें तो फिर पता चलेगा। अल्लाह ताला माता रिज़्क़न लिल इबाद, ये जो खजूरों का जिक्र किया ये खाने के लिए रिज़्क है, मेरे बंदों की रोजी। अल्लाहु अकबर। व अहयैना बिही बलदतम मैता, और इस पानी के जरिए हम मुर्दा जमीन को जिंदा कर देते हैं। कज़ालिकल खुरूज, तुम्हें भी इसी तरीके से हम निकाल लेंगे। वो जो सवाल हुआ था ना, जब हम मर के मट्टी हो जाएंगे और रेजा रेजा हो जाएंगे, ज़ालिका रजुउन बईद, ये तो दूर की बात है, हम जिंदा होंगे। अल्लाह ने ये सारे दलाइल जिक्र करके कहा कज़ालिकल खुरूज, और जो अल्लाह इतने बड़े बड़े काम कर रहा है ना, और मुर्दा जमीन से वो पानी के जरिए नबातात को उगा रहा है, तुम्हें भी जमीन से उगा लेगा इसी तरीके से। ये टेंशन ना लो, ये अल्लाह कैसे करेगा, अल्लाह के लिए कोई मसला है? अल्लाह ताला इससे ज्यादा मुश्किल काम ऑलरेडी कर रहा है, जो तुम देख रहे हो ना सर। हम नहीं देखते हैं जनाब बारिशों की वजह से जमीन के अंदर से नबातात उगती है, देख रहे हैं ना, और ना भी देख रहे हो, ये हमारी जिंदगी इस बात का सबूत है। आज अनाज उगना बंद हो जाए सारे मरे पड़े होंगे, तो ये अमली तवातुर है, सबको पता है कि ये हो रहा है। और अल्लाह हमारा रिज़्क़न लिल इबाद, ये हमारे बंदों के लिए रिज़्क है जो हम उगा रहे हैं। अब इसके अंदर भी क़यामत मुज़मिर है सर। वो बीमार लोग जब डॉक्टरों के पास जाते हैं ना, तो वो डॉक्टर कहते हैं ओ डॉक्टर साहब एने चावल खाते सर, बस तबीयत खराब हो गई। अब चावल तो मना थे, तो जो सियाने डॉक्टर होते हैं वो कहते हैं जनाब गोली भी तैयानी जी होती है ना, इतनी सी गोली बंदे को ठीक कर देती है, और जहर की इतनी सी गोली बंदे को मार देती है। तो इतने चावल तो बहुत ज्यादा होते हैं, यानी रिस्क है चावल, लेकिन अगर वो भी हमारे जिस्म रिस्पॉन्स ना करे उसको, तो मान लीजिए बीमारी बन जाता है। तो ये जमीन में जितनी चीजें हम खाते पीते हैं, अगर ये कंपैटिबल ना हो, इसके लिए कंपैटिबिलिटी का लफ्ज इंग्लिश में इस्तेमाल होता है हमारे जिस्म के साथ। तो सर ये तो एक कतरा टपकाते ही, ये आम जो आप चूस रहे हैं, आम के एक ड्रॉप जुबान में रखते बंदा मर सकता है, अगर ये हमारे जिस्म के साथ कंपैटिबल ना हो। एक कतरा मारने के लिए काफी है। तो रिज़्क़न लिल इबाद में क़यामत मुज़मिर है कि हमने सिर्फ चीजें उगाई नहीं है, बंदों के साथ कंपैटिबल कर दिए कि ये खाएंगे, इनके जिस्म हजम करेंगे। देखें इंसान गोश्त भी खाता है जनाब, सब्जियां भी खाता है, इस तरीके से हजम होती है। अगर ये हजम ना हो, जुबान पे रखते ही बंदा मर भी सकता है। आप जरा शेर के सामने ताजा
ترکاری لا کے رکھتے ہیں جناب اگا کے, وہ جناب اس کو سونگے گا بھی نہیں, کیوں, اس کو پتا ہے میرا رزق نہیں ہے. اور بکری کے سامنے آپ لا کے بہترین جناب چھوٹے گوشت کا, یا چھوٹا گوشت تو چلو اسی کا ہوگا, وہ کہے گی یار میں نہیں کھاتی, غیبت ہی نہ ہو جائے, مردہ بھائی کا گوشت, وہ سامنے جناب مچھلی لے آ کے رکھ دو, تو موٹا گوشت لے آ کے رکھ دو, کھائے گی بکری؟ تو دیکھ لیں کمپیٹیبل. اور پھر جو اللہ نے دودھ بنا دیا ہے, اور سورۃ النحل میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا کہ گوشت اور گوبر کے اندر سے خون, اور گوبر کے اندر سے ہم تمہیں دودھ پلاتے ہیں. سر دودھ کی تو آپ کو امپورٹنس کا نہیں پتا, اس وقت جتنی انسانیت زندہ ہے دودھ کے اوپر ہے. دودھ ختم ہو جائے نا تو بچے بڑے نہیں ہو سکتے. ابھی آپ روٹی کھا رہے ہیں نا, بچپن تو سب نے دودھ پیا ہوا ہے. انسانیت جو بڑی ہوئی ہے وہ کس کے اوپر ہوئی ہے؟ دودھ کے اوپر. اگر دودھ نہ ہو, یا دودھ بھینسیں دینا یا گائے بند کر دے, تو سر انسانیت نے کہاں سے بڑا ہونا؟ یہ آپ خشک بھی پیکٹوں کا دودھ بھی جو ہے وہ اسی سے بنایا جاتا ہے. کذبت قبلہم قوم نوح, مشرکین عرب سے پہلے بھی جھٹلایا تھا قوم نوح نے, وہ اصحاب الرس, اور اہل رس نے, کنویں والوں نے, وہ سمود, اور قوم سمود نے صالح علیہ السلام کو, وہ عاد, اور عاد نے حضرت ہود علیہ السلام کو جھٹلایا, وہ فرعون, اور فرعونیوں نے موسیٰ علیہ السلام کو جھٹلایا, وہ اخوان لوط, اور لوط کے جو بھائی تھے یعنی مراد ان کی قوم کے لوگ, انہوں نے لوط علیہ السلام کو جھٹلایا, وہ اصحاب الایکہ, اور ایکہ کے لوگوں نے, وہ قوم تبع, اور تبع کی قوم. کل کذب الرسل, ان تمام قوموں نے بھی اپنے رسولوں کو جھٹلایا تھا. فحق وعید, بس ان پر بھی ہماری وعید ثابت ہوئی, ان پر عذاب آ گیا. یعنی اللہ تعالیٰ مشرکین عرب کو کہہ رہا ہے اگر تم نے ایمان قبول نہ کیا تو تم پر بھی عذاب آ جائے گا. ہم تم سے پہلے کتنی قومیں ہلاک کر چکے ہیں. افعینا بالخلق الاول, کیا ہم پہلی دفعہ بنا کر تھک گئے ہیں؟ پہلی دفعہ کو کام کرنا جو ہے نا مشکل ہوتا ہے, دوبارہ تو بڑا آسان ہوتا ہے. یہ بھی قرآن پاک میں آیت آتی ہے کہ جس نے پہلی دفعہ پیدا کیا وہ دوبارہ پیدا کر سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارے کیا ہم پہلی دفعہ بنا کے تھک گئے؟ بل ہم فی لبس من خلق جدید, بلکہ اصل میں یہ دوبارہ پیدا ہونے کے بارے میں شک میں پڑے. شک میں کیوں پڑے سر؟ اپنی مرضی کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں, ورنہ کائنات کے اندر تو کتنے میں نے فزیکل فینومینا آف نیچرز کا ذکر کیا, وہ کافی ہے انسان کو خدا تک پہنچنے. اور میں ایک اکثر جملہ بولا کرتا ہوں, گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دی فزیکل فینومینا ان دس یونیورس. اس کائنات میں ہونے والے ہر فزیکل فینومینا کی ایکسپلینیشن گاڈ ہے. سائنس ہمیں زیادہ زیادہ کہاں تک لے جائے گی؟ سائنس صرف ڈسکوری کرتی ہے. پہلے اگر انڈے کی وہ انہوں نے ڈسکوری کی کہ انڈے کے اندر چوزا بنتا ہے, اور اس کے بعد پھر ایک اور سٹیپ طے ہو گیا کہ اس میں کیمیکل ریئیکشنز کیا ہوتے ہیں. آپ جتنا مرضی کریں, آپ ڈسکوری سے ایک ایک سٹیپ اور طے کرتے جائیں گے, لیکن کریں گے ڈسکوری, انڈا کو بنا نہیں سکے گا, چوزا کو بنا نہیں سکے گا. اسی لیے بایولوجی کا یہ لا فائنل ہو چکا ہے کہ لیونگ تھنگس کین نیور بی کریٹڈ آؤٹ آف نان لیونگ تھنگس. مرغی نہیں انڈا دینا ہے تو اس میں سے چوزا نکلنا ہے سر, انڈا کو بنا نہیں سکتا. اب وہ انڈا آپ چاہے چوزے کے نیچے رکھ دیں, چاہے آپ اس کو کسی مشین کے اندر رکھ دیں, یعنی وہ چوزا نکلنا ہے اس انڈے کو مرغی کے نیچے رکھنے سے مشین میں, لیکن وہ مرغی نہیں انڈا دینا, بنا نہیں سکتی. لیونگ تھنگس جو ہے وہ نان لیونگ تھنگس سے نہیں بن سکتی, لیونگ تھنگس سے. تو یہ سائنس زیادہ ڈسکوریز کرتی ہے. الٹیمیٹلی جب پوچھا جاتا ہے کہ ہاؤ, کیسے ہو رہا ہے, وہ کہتے ہیں اٹ از فزیکل فینومینا آف نیچر. ہم سے صرف آپ یہ پوچھیں کہ وٹ اور وائی, کیا ہوا, زلزلہ ہوا ہے, کیوں آیا, ٹیکٹونک پلیٹس کی ڈسٹربنس سے, کیسے ہو گیا, کس نے ڈیزائن کر دیا, وہ کہتے ہیں اٹ از فزیکل فینومینا آف نیچر. اسی کے پیچھے تو خدا ہے جو ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کس وقت کیا کام ہو. تو جتنے بھی کائنات کے اندر عوامل ہیں ان کے پیچھے ایک ڈیوائن سورس ہے. آپ اسے سپر نیچرل ایجنسی کہہ لیں, سپریم بینگ کہہ دیں, سپر نیچرل اتھارٹی کہہ دیں, آپ بھگوان کہہ دیں, آپ خدا کہہ لیں, آپ گاڈ کہہ لیں, آپ اللہ کہہ لیں, وہ ایک ہی